कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह का 145वां यौम पैदाइश मिली जोशो जज्बे से मनाया जा रहा है। मज़ार-ए-कायद पर गार्ड की तब्दीली की पुरवकार तकरीब। पाकिस्तान मिलिट्री अकेडमी के कैडेट्स ने मज़ार-ए-कायद पर गार्ड के फराइज़ संभालिए। कमांडेंट पाकिस्तान मिलिट्री अकेडमी मेजर जनरल उमर अहमद बुखारी की तकरीब के मेहमान ख़ुसूसी। उन्होंने मज़ार-ए-कायद पर सलामी दी और फूल चढ़ाए। मुझे खुशी है एक आजाद माहौल में आंखें खोली। मोहम्मद अली जिन्नाह का यौम पैदाइश काबिल फख्र कौम के वजूद में आने का दिन है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा, बर्र-ए-सग़ीर के मुसलमानों के लिए कायद-ए-आज़म का एक प्रेम था। कायद-ए-आज़म के नजरिए का तर्जुमान पाकिस्तान की शक्ल में हुआ। बतौर कौम कायद का कायद-ए-आज़म से अक़ीदत और मोहब्बत का इज़हार करता हूँ। दुनिया की कोई ताकत पाकिस्तान को खत्म नहीं कर सकती। सिपा सलार का दुश्मन को वाज़े पैगाम। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा, कौम अक़ीदत और जज्बे से अपने कायद मोहम्मद अली जिन्नाह का यौम पैदाइश मना रही है। कौम कायद के रहनुमा असूल इत्तेहाद, ईमान और नज़्म व ज़ब्त पर अमल पैरा है। ईमान, इत्तेहाद, नज़्म व ज़ब्त हमेशा हमारी बुनियादी असूल रहेंगे। आज वादा करते हैं कि पाकिस्तान को एक फलाही और जमहूरी रियासत बनाएंगे। मरीम नवाज कहती हैं, जहां आय बालादस्त होगा और आवाम को हुक्मरानी का हक हासिल होगा। अल्लाह ताला नवाज शरीफ का साया पाकिस्तान और हम सब पर ताबेरे कायम रखे। बेटी की हैसियत से बालिग और एक कारकुन के तौर पर अपने कायद के लिए दुआ करूं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का कहना है कि मुल्क को कठपुतलियों के लिए तजर्बे की फैक्ट्री बनाने की बजाय मजबूत क़यादत की जरूरत है। कायद-ए-आज़म के मिशन की तकमील के लिए अवाम पीपल्स पार्टी की काविशों में भरपूर साथ दें। कायद-ए-आज़म के मिशन को अभी पाया तकमील पर पहुंचाना बाकी है। मुसलमानों के लिए अलग वतन पर कायद-ए-आज़म को ख़याल तस्लीम पेश करते हैं। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी का यौम कायद पर ख़ुसूसी पैगाम। मज़ीद कहा, पाकिस्तान को खुशहाल बनाने के लिए कायद-ए-आज़म के नज़रियात पर अमल करने का अहद करते हैं। कायद-ए-आज़म पाकिस्तान में अक़लियतों के हकूक़ के हामी थे। ऐसी रियासत चाहते हैं जहाँ तमाम शहरियों को यकसा मौक़े मुहैया हो। आलमी बरादरी इंसानी हकूक़ की खिलाफवर्जियाँ रोकने में किरदार अदा करें। अज़ीम कायद मोहम्मद अली जिन्नाह को ख़राज अक़ीदत पेश करते हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात शिबली फराज का यौम कायद पर ख़ुसूसी पैगाम। कहा, मोहम्मद अली जिन्नाह ने मुसलमानाने बर्र-ए-सग़ीर के ख्वाबों को जो ताबीर दी, कायद-ए-आज़म की मुख़लिसाना क़यादत ने मुसलमानों को नया बलबला, उमंग और अज़्म अता किया। कायद-ए-आज़म ने वक्त के साम्राज्य को अपने तदब्बुर, अज़्म और साबित कदमी से शिकस्त दी। पाकिस्तान को जदीद इस्लामी फलाही जमहूरी रियासत बनाने का अज़्म किए हुए है। हम नए पाकिस्तान को इन्हीं उस्ताद से संवारना चाहते हैं। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह को ख़राज अक़ीदत पेश करते हैं। वज़ीर आला बलूचिस्तान जाब कमाल ने कहा, कायद-ए-आज़म ने एक आज़ाद वतन के मकसद के लिए जदोजहद की। कायद-ए-आज़म 20वीं सदी के अज़ीम और दूरअंदेश कायदीन में शामिल है। कायद-ए-आज़म ने मुसलमानों की अलग शनाख्त और सियासी समझ का तसव्वुर दिया। हमें मुत्तहिद होकर कायद-ए-आज़म की तालीमात पर कायम रहने के अज़्म का अदा करना है। आज का दिन कायद-ए-आज़म के अंदर जिदोजहद की याद दिलाता है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान ने कहा, कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह बर्र-ए-सग़ीर के मुसलमानों के अज़ीम लीडर और मौसिन थे। अपनी बलबला के क़यादत से बर्र-ए-सग़ीर के बिखरे मुसलमानों को यकजा किया। मुसलमानों के लिए एक अलग रियासत कायम करने का कायद-ए-आज़म का फैसला दुरुस्त था। मुल्क को बाकी पाकिस्तान के नीयत के मुताबिक फलाही रियासत बनाने में मसरूफ़ अमल है।
منزل کا قائد اعظم محمد علی جناح کے یوم ولادت پر مبارکباد کا پیغام۔ کہتے ہیں قائد اعظم دنیا کے چند ان شخصیات میں شامل ہے جنہوں نے تاریخ کا دھارا موڑ دیا۔ قائد اعظم نے دو قومی نظریے کی بنیاد پر مسلمانوں کو علیحدہ وطن دلایا۔ قائد اعظم کی اتھک محنت سے ہم آزاد فضاؤں میں سانس لیتے ہیں۔ انصاف اور مساوات قائد اعظم کے رہنما اصول تھے۔ ان اصولوں پر عمل پیرا ہو کر ہم پاکستان کو دنیا کی عظیم قوم بنا سکتے ہیں۔ فردوس عاشقاوند کہتے ہیں حکومت پاکستان کو فلاحی ریاست بنانے کے مشن پر عمل پیرا ہے۔ ہمارا عزم باقی پاکستان کے افکار کے مطابق انصاف کی بالادستی قائم کرنا ہے۔ وہ وقت دور نہیں جب پاکستان قائد اعظم کے خوابوں کی عملی تعبیر ہوگا۔ ملک بھر میں دھند کا راج۔ دھند کے باعث شرپور شریف میں ٹریفک حادثہ، 3 افراد جان کی بازی ہار گئے اور 15 مسافر شدید زخمی۔ ادھر دارک منڈی کے قریب بس الٹنے سے 20 سے زائد افراد زخمی۔ موٹر میں پولیس نے مسافروں کو دھند کے دوران سفر سے گریز کرنے کی ہدایت کی ہے۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج کرسمس کا تہوار منایا جا رہا ہے۔ گرجا گھروں میں عبادات، ویٹیکن سٹی میں ورچوئل تقریب، پوپ فرانسس نے دعا کروائی، حضرت عیسیٰ کی جائے پیدائش بیت الحم میں بھی تقریبات۔ وزیراعظم پاکستان عمران خان اور صدر مملکت عارف الوی کی مسیحی برادری کو تہوار پر مبارکباد۔ وزیراعظم نے کہا مسیحی برادری تہوار مناتے وقت احتیاط کو لازم اپنائے۔ مسیحی برادری وائرس کا پھیلاؤ روکنے کے لیے SOPs پر عمل کرے۔ صدر مملکت عارف الوی نے مسیحی برادری کو کرسمس اور نئے سال کی مبارکباد کے پیغام میں کہا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پوری انسانیت کے لیے امن، بھائی چارے اور احترام کی علامت ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان گزار کی مسیحی برادری کو تہوار پر مبارکباد۔ کہتے ہیں مسیحی برادری کی خوشیوں میں برابر کا شریک ہوں۔ خوشیاں بانٹنے سے محبت، بھائی چارے اور اخوت میں اضافہ ہوتا ہے۔ تمام انبیاء کرام کی عزت و توقیر ہم پر واجب ہے۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کی مسیحی برادری کو تہوار پر مبارکباد۔ اپنے پیغام میں کہا پاکستان اقلیتوں کے حقوق کی حمایت اور پاسداری کرتا ہے۔ مسیحی برادری نے تعمیر پاکستان میں ہمیشہ بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ ملک بھر میں 24 گھنٹے کے دوران کورونا وائرس نے مزید 85 افراد کی جان لے لی۔ NCOC کے مطابق اموات کی مجموعی تعداد 9753 ہو گئی۔ کورونا کے مزید 2152 کیسز رپورٹ۔ کورونا ایکٹیو کیسز کی تعداد 38,511 ہو گئی۔ کورونا کیسز کی مثبت شرح 5.4 ہے۔ MKO کے سینئر رہنما عامر خان بھی کورونا میں مبتلا ہو گئے۔ عامر خان نے خود کو گھر میں قرنطینہ کر لیا۔ انہوں نے کارکنان اور عوام سے دعائیں صحت کی اپیل کی ہے۔ JUI فے نے منحرف اراکین کو پارٹی سے نکال دیا۔ ترجمان کے مطابق مولانا محمد خان شیرانی، حافظ حسین احمد، مولانا گل نصیر اور مولانا شجاع الملک کی بنیادی رکنیت معطل کی گئی ہے۔ کمیٹی جلد بنیادی رکنیت ختم کرنے کا نوٹیفکیشن بھی جاری کرے گی۔ جماعت اسلامی کی حکومت مخالف تحریک کے دوسرے مرحلے کا آغاز۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق گوشوارہ میں جلسے سے خطاب کریں گے۔ وفاقی وزیر اینٹی نارکوٹکس اعجاز شاہ نے کہا ہے کہ عمران خان کی شکل میں پاکستان کو پہلا نیک وزیر اعظم ملا۔ 3 بار وزیر اعظم رہنے والے اب بھی انگوٹھا لگاتے ہیں۔ سیاستدانوں کی اکثریت کو 2 کا پہاڑا بھی نہیں آتا۔ سچ بولنے پر میڈیا کو وزیر اعظم کی تعریف کرنی چاہیے۔ ہفتہ اور اتوار کو ملک کے بالائی اور وسطی علاقوں میں بارش کی پیش گوئی۔ پہاڑوں پر برف باری ہوگی۔
मगरबी हवाओं का सिलसिला हफ्ते की रात को मुल्क के मगरबी इलाकों में दाखिल होगा। इतवार को मगरबी हवाएं मुल्क के बालाई और बस्ती इलाकों तक फैल जाएगी। सर्दी की शिद्दत में मजीद इजाफा होगा। इतवार को सरगोदा, मियांवाली, गुजरांवाला, लाहौर में बारिश होगी। कोरोना रिलीफ बिल में तरमीम के लिए अमेरिकी कांग्रेस की कोशिशें नाकाम। स्पीकर नैंसी पेलोसी का रिपब्लिकन से तरमीम की हमायत का मुतालबा। रिपब्लिकन का कोरोना रिलीफ पैकेज 3 गुना बढ़ाने से इनकार। स्पीकर नैंसी पेलोसी के रिपब्लिकन पर तनकीद, इजलास 3 तक मुलतवी।